22 अप्रैल 2025 को इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में टूरिस्ट पर एक अटैक होता है और उसमें तकरीबन 26 लोगों की जान चली जाती है। सबसे पहले इंडिया ने कहा कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को नहीं मानते। उन्होंने कहा कि जी हम पानी बंद कर देंगे। क्या हमें नहीं पता कि हमारी एग्रीकल्चर इन्हीं रिवर्स पर डिपेंड करती है। इसराइल और फलस्तीन का कॉन्फ्लिक्ट इसी बात से स्टार्ट हुआ कि जी सबसे पहले उन्होंने पानी और बिजली जो है वो बंद कर दी। पिछले काफी महीनों से पाकिस्तान वाटर शॉर्टेज पर बात करता रहा है कि पानी का बहरान पाकिस्तान में गंभीर तरीन होता चला जा रहा है। कि हेल्थ और क्लाइमेट चेंज, एनवायरनमेंट, फूड सिक्योरिटी, क्लीन वाटर, ये वो मसाइल हैं जो दोनों मुल्कों के सेम है। इसमें कोई पाकिस्तान बहुत ज्यादा आगे नहीं है। ये जो मीम्स बना रहे हैं या जो बनी है जंग के ऊपर कि जी जंग छेड़े तो हम ये कर देंगे वो कर देंगे, एक बॉम्ब की आवाज आएगी तो ये सारे बेहोश हो जाएंगे। लेकिन अब दोनों मुल्कों को क्या इस हालत में जंग करनी चाहिए या क्या वो अफोर्ड कर सकते हैं या नहीं, या इसका फायदा किसको होगा? जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? आज हम बात करते हैं कि ये जो ऑन गोइंग कॉन्फ्लिक्ट है पाकिस्तान और इंडिया का, इससे फ़ायदा किसको होगा और इससे नुकसान किसको होगा। तो इसका बैकग्राउंड पर बात करते हैं कि तकरीबन 22 अप्रैल 2025 को इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर या इंडियन एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर जिसको हम कहते हैं IOK में टूरिस्ट पर एक अटैक होता है और उसमें तकरीबन 26 लोगों की जान चली जाती है और बहुत सारे लोग जख्मी भी हुए। और उसके बाद से बहुत सारी क्यास आराइयाँ भी जारी थीं और फाइनली इंडिया ने पाकिस्तान पर बहुत सारी मुख्तलिफ लोकेशन पर हमला भी किया। उस दिन से आज तक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान थोड़ी बहुत झड़प जो है वो जारी है। लेकिन सबसे पहले इंडिया ने कहा कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को नहीं मानते, और ये जो ट्रीटी 1960s में हुआ था जो कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान वर्ल्ड बैंक के तावन से हुआ था, और उन्होंने कहा कि जी हम पानी बंद कर देंगे। इस पर लीगल एक्सपर्ट्स और लोगों का कहना था कि इंडिया ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि ये ट्रीटी दोनों मुल्कों के दरमियान ही नहीं बल्कि इसमें एक और पार्टनर भी है जो कि वर्ल्ड बैंक है। या कह लें कि उन्होंने कहा कि जी ये इंडिया के पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो इतना पानी स्टोर कर सके। इस तरह का उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। अब हम साइंस टॉक पर कॉन्फ्लिक्ट्स के बारे में, सिक्योरिटी पर बात तो नहीं करते बल्कि क्लाइमेट चेंज, हेल्थ और साइंस के बारे में बात करते हैं। तो आपको ज़रा याद करवाते चलें कि जब रिसेंटली इसराइल और फ़लस्तीन का मामला हुआ तो उस पर भी कॉन्फ्लिक्ट इसी बात से स्टार्ट हुआ कि जी सबसे पहले उन्होंने पानी और बिजली जो है वो बंद कर दी। इस पर पूरी दुनिया के एक्सपर्ट्स का कहना था कि ये एक एक्ट ऑफ वार है और वार अगेंस्ट और क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी है। तो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान में भी ऐसी सिचुएशन पैदा हुई कि जब इंडिया ने कहा कि जी हम पाकिस्तान का पानी बंद कर देंगे, लेकिन उसमें फ़र्क सिर्फ ये था कि इंडिया कम्प्लीटली पाकिस्तान का पानी ऑन या ऑन ऑफ तो नहीं कर सकता, लेकिन ये सिचुएशन काफ़ी हद तक गजा से मिलती जुलती थी। लेकिन आप ज़रा थोड़े ठंडे दिमाग से सोचें कि अगर कोई दुश्मन मुल्क, जो कि इंडिया को हम अपना दुश्मन मुल्क समझते हैं, वो अगर आपका पानी बंद कर दे, या उनकी इतनी हिम्मत तो छोड़ें, लेकिन वो इस पोजीशन में हों कि वो आपका पानी बंद कर सकते हों, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो तगड़े मुल्क होते हैं, जो स्ट्रॉन्ग कंट्रीज होते हैं, इंटरनेशनल फोरम्स पर उन्हीं की बात सुनी जाती है, समझी जाती है और मानी जाती है। क्या पाकिस्तान को अपनी वाटर कंजर्वेशन पॉलिसी की तरफ तवज्जो देनी चाहिए? क्या ये एक हाई टाइम है कि पाकिस्तान इस मामले को वंस फॉर ऑल रिजॉल्व करे कि किस तरह से फ्यूचर में इंडिया जो है वो पाकिस्तान को पानी के मामले में कभी थ्रेट ना कर सके? क्या हमें नहीं पता कि हमारी एग्रीकल्चर इन्हीं रिवर्स पर डिपेंड करती है? या क्या हमें ये नहीं पता कि हमारी फूड प्रोडक्शन और वाटर स्केर्सिटी जैसे मसाइल से हम आजकल दो चार हैं, और पिछले काफ़ी महीनों से पाकिस्तान वाटर शॉर्टेज पर बात करता रहा है कि पानी का बहरान पाकिस्तान में गंभीर तरीन होता चला जा रहा है। अब आए असल मसले की तरफ कि इस जंग में फ़ायदा या नुकसान किसको होगा, क्योंकि आए दिन पाकिस्तान और इंडिया एक दूसरे से चूंच लड़ाते रहते हैं और एक दूसरे से ये देखते हैं कि जी हम उनको, दुश्मन मुल्क को हमने नुकसान पहुंचाया, वो जानी माली या किसी और शक्ल में मौजूद हो। अब आप कहेंगे कि जंग में नुकसान या नफ़ा तो नहीं देखा जाता, तो फिर अब ऐसी बातें क्यों की जा रही हैं? लेकिन मैं आपको ये भी याद दिला दूं कि हमारे सियाने कह गए हैं कि चादर देखकर पाँव फैलाने चाहिए।
تو یہ دونوں ملکوں کے بارے میں، صرف ہمارے بارے میں نہیں ہے کہ پاکستان ایک چھوٹا ملک ہے، انڈیا بہت تگڑا ملک ہے، یا کہہ لیں کہ ملیٹریلی بڑا اسٹرانگ ملک ہے، لیکن اب دونوں ملکوں کو کیا اس حالت میں جنگ کرنی چاہیے، یا کیا وہ افورڈ کر سکتے ہیں یا نہیں، یا اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ اب میں آپ کو ذرا تھوڑی سی اپنی حالت بتا دوں کہ دونوں ملکوں کے حالات کیا ہیں۔ حالت ہماری یہ ہے کہ پانی ملک میں کم ترین سطح پر ہے، اور پاکستان کے 40% عوام غربت کی لکیر سے نیچے ہیں۔ انڈیا میں تقریباً 60% لوگ جن کی ڈیلی انکم $3 سے کم ہے۔ دونوں ملکوں میں لائف ایکسپیکٹنسی، جو ایک عام آدمی صرف کہہ لیں کہ 67 سے 68 ایئرس جیتا ہے اور 70 سال تک پہنچنے سے پہلے ہی مر جاتا ہے۔ دونوں ملکوں میں دنیا کے کہہ لیں کہ موسٹ پولوٹڈ سٹیز موجود ہیں، اینولی لاکھوں لوگ ایئر پولوشن کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ دونوں ملکوں میں جی ڈی پی میں ایگریکلچر کا جو حصہ ہے وہ بہت زیادہ حد تک کنٹریبیوٹ کرتا ہے۔ دونوں ملکوں کی الیکٹریسٹی فوسل فیول پر ڈپینڈ کرتی ہے، کوئی کلین انرجی کا کسی حد تک کوئی چکر ہی نہیں ہے۔ 35 سے 45% لوگوں کے پاس صرف انٹرنیٹ موجود ہے، یعنی کہ ہاف آف دا پاپولیشن ڈز ناٹ ہیو ایون انٹرنیٹ ایکسیس۔ پاکستان کا اوور آل لٹریسی ریٹ دیکھے تو وہ 65 سے 67% ہے، انڈیا کا دیکھے تو وہ بھی 70s میں ہے۔ دونوں ملکوں میں ہیلتھ کے مسائل تقریباً ایک جیسے ہیں، جیسے کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز ہیں، ڈائبٹیز ہیں، ریسپریٹری ڈیزیزز ہیں، ٹی بی ہے اور ملیریا جیسے مسائل موجود ہے۔ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ مال نیوٹریشن کا ہے، اس میں تقریباً انڈیا میں لاکھوں بچے ایسے 5 سال کی عمر سے پہلے ہی مر جاتے ہیں، جن میں چائلڈ سٹنٹنگ جیسے کیسز سامنے آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انڈیا میں تقریباً سالانہ کہہ لیں کہ 14 لاکھ کے قریب کینسر کے پیشنٹس موجود ہوتے ہیں۔ 13% لوگوں کو ہارٹ اٹیک جیسے مسئلے اینولی دیکھنے میں نظر آتے ہیں۔ تقریباً 10 کروڑ لوگ انڈیا میں ایسے ہیں جن کو ڈائبٹیز، اور پاکستان ساؤتھ ایشیا میں نہیں بلکہ دنیا میں نمبر 1 ڈائبیٹک پیشنٹس پاکستان میں موجود ہیں۔ تقریباً انڈیا میں سالانہ لوگوں کو 28 لاکھ تک لوگوں کو ٹی بی ہو جاتا ہے ہر سال۔ میل نیوٹریشن جس کی ہم نے ابھی بات کی، اس سے دنیا میں ہائیسٹ ہے، جس کی وجہ سے انڈیا میں انڈر دا ایج آف 5 یعنی 5 سال سے کم عمر بچوں کی تعداد جن میں چائلڈ سٹنٹنگ موجود ہے وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ ریسنٹلی ہم نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی کہ پاکستان کو ورلڈ بینک $20 بلین دے رہا ہے، اور اس میں ایک جو مسئلہ ہے وہ چائلڈ سٹنٹنگ ہے کہ اس کو آپ حل کریں۔ دونوں ملکوں میں 2 سے 3% جو ہمارا جی ڈی پی کا ہے وہ مال نیوٹریشن جیسے مسئلے کو حل کرنے کی طرف نکل جاتا ہے۔ یا چائلڈ سٹنٹنگ کو دیکھ لیں تو آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ تقریباً اگر آپ وسٹ ڈسٹرکٹس دیکھیں انڈر دا ایج آف 5، تو پنجاب پاکستان میں راجن پور، ڈی جی خان، رحیم یار خان، لودھنا جیسے شہروں میں تقریباً 50% تک بچے چائلڈ سٹنٹنگ کا شکار ہیں۔ راجستھان انڈیا میں آپ دیکھیں تو وہاں بھی تقریباً 46% لوگوں کے بچوں کے اندر یہ موجود ہے۔ پنجاب انڈیا کے اندر دیکھیں تو وہاں بھی 30 سے تقریباً 35-40% بچوں میں چائلڈ سٹنٹنگ جیسے مسائل ہیں۔ تو ہمارا اوور آل ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس جو ہے وہ دونوں ملکوں کا وہ بہت زیادہ کوئی اچھا نہیں رہا۔ یہ وہ مسائل ہیں جس سے ایک عام آدمی کو، سوسائٹی کو، عام لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے، اور پچھلے 75 سالوں سے ہوتا چلا آ رہا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پر یہ جو ابھی کل ایک جھڑپ ہوئی، اس میں ہم نے سیلیبریشن کی کہ جی ہم نے ایک فرانس کا بنا ہوا جنگی طیارہ رافیل گرایا، اور انہوں نے ہمارے کہہ لیں کہ چاچے طفیل کو گرایا۔ اب یہ وہ باتیں ہیں جو یا یہ وہ مسائل ہیں یا یہ وہ میمز ہیں جو ان ملکوں کو سوٹ کرتی ہیں جن کے پلے دانے ہوں، جو یہ افورڈ کر سکتا ہوں۔ جنگیں تو پہلی بات ہے کوئی ملک افورڈ نہیں کر سکتا۔ ہمارے ہاں لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، آپ ایئر فورس کے مقابلے کروا رہے ہیں۔ الٹیمیٹلی یہ جو میمز بنا رہے ہیں یا جو بنی ہیں جنگ کے اوپر کہ جی جنگ چھیڑیں تو ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، ایک بم کی آواز آئے گی تو یہ سارے بے ہوش ہو جائیں گے۔ لہٰذا دونوں ملکوں کو اگر آپ دیکھیں تو یہ عوام کے وہ مسائل کی طرف توجہ دینی چاہیے جس میں ایک عام آدمی کے مسائل حل ہوں، جیسا کہ ہیلتھ اور کلائمیٹ چینج، انوائرمنٹ، فوڈ سیکیورٹی، کلین واٹر۔ یہ وہ مسائل ہیں جو دونوں ملکوں کے سیم ہے، اس میں کوئی پاکستان بہت زیادہ آگے نہیں ہے، انڈیا بھی بالکل آگے نہیں ہے۔ تو دونوں ملکوں کا ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس تقریباً سیم ہے، لیکن الٹیمیٹلی اس سے جو فائدہ ہے وہ ملٹری کمپلیکسز کو ہوگا، ان کے بجٹس بڑھ جائیں گے، ان کو طیارے خریدنے میں زیادہ پیسے مل جائیں گے، ایمونیشن انسٹال کرنے میں زیادہ پیسے مل جائیں گے، لیکن اس میں نقصان
ہم سب کا ہے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔